तमाम नाजरीन कराम को खुशामदीद कहता हूँ ईगल्स वर्ल्ड में। मैं फजल अमीन बेग हूँ। आज हमारी खुशकिस्मती है कि जिस अहम और मुअज़्ज़िज़ शख्सियत के पास यहाँ सुल्तानाबाद आए हैं और उनके हवाले से कुछ जानने की कोशिश करेंगे। वो हमारे नहायत ही काबिल एहतराम उस्ताद ज़ीनत शाह साहब है, जिनका ताल्लुक़ बेसिकली अलीआबाद हमज़ा से है और यहीं पे सेटल्ड है सुल्तानाबाद में। उनके हवाले से शॉर्ट में मैं उनका इंट्रोडक्शन दे दूंगा और तफसीलन फिर वो ख़ुद जो ना उन पर बातें भी करेंगे, क्योंकि जो अहम पहलू है उनकी ज़िंदगी में, चाहे वो सियासी हो, समाजी हो या पेशा वाराना लेवल पे हो, इल्मी हो, तो इन सब पे जो ना हमारी एक कोशिश होगी कि तायराना नज़र डालें और उनसे जानने की कोशिश करें। और उसके साथ साथ मैं नहायत ही मशकूर हूँ मोहतरम जनाब सैफुद्दीन सैफ साहब का कि उन्होंने मुझे इस हवाले से फैसिलिटेट किया। सिर्फ इसमें नहीं, बहुत सारे मामलात में इनकी अहम एक खिदमत है मेरी ज़िंदगी में, तो उनका भी शुक्रिया कि वो मेरे साथ यहीं पे है और इंशाल्लाह वो भी इसमें अपना हिस्सा डालेंगे। साथ साथ में जहाँ पे भी प्रॉब्लम करना हुआ, मकसूद हुआ और जहाँ पे भी मतलब सप्लीमेंट करना हुआ तो वो ज़रूर इसमें अपना हिस्सा डालेंगे। इसके साथ इस वीडियो में जो मेरे माविनत कर रहे हैं वो है मुजीर रहमान साहब, जो कि उनका बुनियादी तौर पर उनका ताल्लुक़ क्रिमिनल कुसन वैली से है और स्टूडेंट है, तो उनका भी शुक्रिया। और उनके साथ यहीं पे मोहतरम उस्ताद ज़ीनत शाह साहब के फर्जंद है रिजवान बेग साहब, जिन्होंने PhD कोर्स क्वालिफाई किया है और इस वक्त वो कलिब्रान इंटरनेशनल में वो अपना काम ऑनलाइन जॉब भी कर रहे होते हैं। तो मैं एक दफ़ा फिर मोहतरम उस्ताद ज़ीनत शाह साहब का और उनके तमाम ख़ानदान वालों का, भाभी का, सबका मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें ये मौका दे दिया कि हम उनके पास यहीं पे आए हैं, उनके साथ बैठे, उनके साथ कुछ गुफ्तगू हो। ये मैं नॉर्मली बताता रहता हूँ, ये कोई टिपिकल इंटरव्यू उस लेवल का नहीं जो मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया या दूसरे जो सोशल मीडिया पे जब इंटरव्यूज ले रहे होते हैं और बड़े मतलब स्मार्ट कोई वीडियो क्लिप्स बनाते हैं, ज़्यादातर प्रमोशन उनका जो ना मकसूद होता है चैनल का। मेरा यहाँ पे ज़्यादा जो इंक्लिनेशन है वो रिसर्च बेस्ड है, ताकि जिन साहिबान या साहिबात के साथ में मिलता हूँ तो उनके लाइफ हिस्ट्री हो या मतलब दूसरे मौज़ूआत के इर्द गिर्द, तो उन पे थोड़ा सा तफसील से जो ना हम बात करें। और ये क्लिप हमारी कोशिश होगी कि मैक्सिमम 45 मिनट तक हम इसको एंड अप करें और इसमें मोहतरम उस्ताद के जो ना जो बचपन से लेके बल्कि पैदाइश से लेके अब तक जिस तरह से इनकी ज़िंदगी गुजरी है उस हवाले से हम बात करेंगे। मोहतरम उस्ताद ज़ीनत शाह साहब जो है वो बुनियादी तौर पे इन्होंने अपना प्राइमरी एजुकेशन अलीआबाद से हासिल किया और क्लास 7 तक जो है ना बस्तित स्कूल जो गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े उन्होंने। उसके बाद फिर कराची गए हैं, वहीं से अपना मेट्रिकुलेशन और इंटरमीडिएट लेवल और पैशनल लेवल एजुकेशन हासिल करने के बाद वापस आए हैं और अलीआबाद का जो हाई स्कूल था तो वहीं पे उन्होंने सर्व किया। उसके बाद इस्माइल तरीक़ा एंड रिलीजियस एजुकेशन बोर्ड में जो है ना इन्होंने अपनी खिदमत सर अंजाम दी है। उसके बाद अल-अज़हर स्कूल में टीचर की हैसियत से इन्होंने पढ़ाए हैं और इसी तरीके से इनका अपना इनिशिएटिव इंग्लिश मीडियम स्कूल के हवाले से यूनिवर्सल एकेडमी उनका जो मतलब इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया यहीं से और अलीआबाद में भी और बिलखुसूस यहीं पे। तो ये उनके जो है ना बहुत सारे कारनामे हैं और उस पर कुछ कोशिश होगी कि तायराना नज़र हो। तफसील फिर बाद में हम धीरे धीरे उन पे नेक्स्ट टाइम हम ज़रूर उन पे हम बात कर लेंगे।
محترم استاد جو ہے اس کے علاوہ پھر جماعتی سیٹ اپ میں یا کمیونل لیول پہ بھی ان کے بہت سارے خدمات ہیں، جیسے کہ کاؤنسل کے ساتھ بھی اٹیچ رہے ہیں، کافی عرصے تک انہوں نے وہیں پہ بھی مطلب اپنا خدمات سر انجام دی ہے، اور معذور افراد کے لیے بھی ان کا بہت زیادہ جو نا ان کا ایک کنٹریبیوشن رہا ہے۔ اس کے علاوہ جب ہم پولیٹیکل اینڈ ہیومن رائٹس کے کانٹیکس میں دیکھ لیتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں، تو ان پہ بھی جو ہے نا ان کا بہت زیادہ مطلب ایک گرفت، ایک حساب سے میں بتا دوں کہ جس طرح سے انہوں نے اپنا یعنی کنٹریبیوشن دیا ہے، یہ ان کی عمر اب اس وقت تقریباً 72 سال ہے، لیکن اگر دیکھیں تو ہم ان سے جو سیکھنے کی کوشش کریں گے وہ زیادہ نہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 60 سال کے عرصے پہ مبنی جو ان کے کام ہیں ان پہ ہمارا فوکس رہے گا اس ویڈیو کلپ میں۔ محترم استاد زینت شاہ صاحب اس کے علاوہ علمی حساب سے بھی کالمسٹ بھی رہے ہیں، اور رائٹ یعنی میگزینس کو لکھتے بھی رہے ہیں ایز رائٹر، تو بہت سارے مطلب پہلو ہے ان کے شخصیت میں، اور بالخصوص ان کی جو نالج ہے وہ صرف بیسڈ آن پروفیشنل نہیں بلکہ انڈیجنس لیول پہ جو نالج ہے اس پہ بھی جو نا ان کی ایک گرفت ہے، یا مطلب ایکسٹینسو انہوں نے اسٹڈی کی ہے، چاہے وہ اس وقت جیسے وہ بتا رہے تھے وہ کمپیریٹیو ریلیجن، ورلڈ کمپیریٹیو ریلیجن کو بھی پڑھ رہے ہیں، تو یہ بہت سارے آسپیکٹس ہیں، اور آج کے اس مختصر کلپ میں ہمارے لیے ممکن نہیں سب چیز ہم کور کریں۔ ایک چیز میں بتاتا چلوں، کیونکہ میں خود بھی بظاہر بصارت سے محروم ہو چکا ہوں، یعنی جو ویژول ڈسیبلٹی ہے، تو لیکن وہ انسان کو بہت زیادہ قوت پھر دے دیتا ہے۔ اسی طریقے سے میرے محترم استاد زینت شاہ صاحب کا 1967 میں جس طرح سے ان پہ پولیو کا اٹیک ہوا، اور اس پہ جو نا ٹانگوں کے حوالے سے تھوڑا سا ان کو پریشانی بھی رہی، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے جس انداز سے اس کو فیس کیا، اور دوسروں کے لیے صرف معذور افراد کے لیے نہیں بلکہ تمام لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا ایک نمونہ ہے، ایک مثال ہے۔ تو میں زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا، ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکریہ جو سن رہے ہیں، اور خصوصاً محترم استاد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اٹس مائی الٹیمیٹ پلیجر۔ اول تو پامیر ٹائمز کا میں مطلب مولا کی مطلب حضور میں مطلب دعا کرتا ہوں کہ یہ دن دگنا رات چگنا ترقی کرے، اور اتنا مطلب آپ نے ایک ادارہ بنایا ہے کہ مجھے مطلب ابھی شرم فیل ہو رہا ہے کہ مطلب ہنزا کے مطلب سینٹرل ہنزا کے بروش اتنے سارے ہیں کہ نئے عمل کے نہیں ہیں، کہ یہ چھوٹا سا تعداد ہے وہاں پر اپر ہنزا کی مطلب وقی برادری نے جو اتنا بڑا وہ جو کام کیا نا، خود مطلب مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ پامیر ٹائمز میں کوئی چیز ہے۔ یہ بریگیڈیئر حسام اللہ بیگ صاحب وہی پی تھے اس وقت، اس نے مطلب مجھے انٹروڈیوس کرایا تھا آپ کے اس ادارے سے۔ اب وہ اپنا نور محمد صاحب کا انیشیٹو ہے، اور ذوالفقار علی خان صاحب کا پامیر ٹائمز بالکل ان کا ہے، وہ بھی میرا ساتھی تھے نا۔ مطلب یہ جو اب نور محمد صاحب ہے نا، میں مارشل آرٹ میں بھی مطلب وہ خود تو چونکہ میں ڈسیبلڈ ہو گیا تھا، لیکن میں نے اس کو پروموٹ کرنے میں اس کا رائٹ ہینڈ کا کام کیا نا، نور محمد صاحب کراچی میں آلتت والا۔ ہاں، یہ پامیر ٹائمز جو ہے گلمت کا نور محمد صاحب ہے جو نیو یارک میں ہوتے ہیں اس وقت، تو یہ ان کا انشیٹو۔ دوسرا ایک اور وہاں کے ہیں نا گلمت کے، میرے خیال میں جو تائی صاحب ہے حیدر تائی، ہاں حیدر صاحب کے ساتھ بھی میں نے مطلب کہ وہ مجھے جانتا، مطلب all are known to me۔ بہت سارے لوگ آپ کو جانتے بالکل۔ ہم شروع کر لیتے ہیں محترم استاد آپ کے تاریخ اور سال پیدائش سے۔ ہاں ٹھیک ہے۔ کب آپ کی پیدائش ہوئی ہے، کہاں؟ یہ علی آباد میں مطلب پیدا ہوا، مطلب ایک مطلب یہ چھوٹا سا غریب فیملی کہنا چاہے، مطلب آئی ایم ناٹ پراؤڈ ٹو بی، لیکن تھے ہمارے پاس زمین بھی، کھانے پینے کا کمی نہیں تھا، چونکہ چاچا دادا سب لوگ ہنٹر تھے، تو شیش پور میں جو ہماری زمینیں تھی، آپ کو پتہ ہے نا شیش پر جو ویلی ہے، وہاں پر سے مطلب گوشت بھی آتا تھا، پھر ہمیں مطلب بہت کچھ ملتا تھا وہاں سے۔ دوغداری بھی کرتے تھے ہمارے مطلب والدین اور دادا جو ہے نا۔ دوغداری کیا چیز ہے؟ دوغداری میں مطلب یہ جو دودھ وغیرہ جو مطلب مکھن وہ بناتے ہیں، مطلب پیسچر۔ ہاں ٹھیک ہے، سمجھ گیا۔ وہ مطلب وہ بھی کرتے تھے، تو ہمیں زمین سے بھی ملتی تھی، اوپر سے پھر ہم کاروباری بھی تھے۔ میرا دادا بھی کاروباری تھا، لائف سٹاک کا کاروبار کرتا تھا، گھوڑے لاتے تھے سستا،
ذرا ان کو کھلا پلا کے صحیح طریقے سے تگڑا کر کے بیچتے تھے, مطلب تھوڑا سا اوپر 50 روپے اوپر کر کے, 200 کا گھوڑا ہوتا تھا اس زمانے میں, مجھے یاد ہے, تو 200 سے اوپر نہیں تھا. تو ہم مطلب اس حساب سے غربت تب آ گئی جب ہماری والدہ نے ان کو دنیا سے گئی. میں ان کا برائی کے نام سے نہیں کہتا لیکن بیوقوفی کے نام سے ضرور کہوں گا. اس کے والد بھی مطلب 120 اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے تھے, مطلب ان کے ایوارڈ بھی ملا ہوا ہمیں, مطلب اگر نیکسٹ ٹائم آ گئے تو یہاں سے وہ ایوارڈ بھی باہر کروں گا. مشرف صاحب نے جو ایوارڈ مجھے دیا تھا وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا, کلچر کا ایوارڈ. تو بہرحال والدہ کو نہیں پڑھا, وہ بمبئی بھی گیا تھا برٹش آرمی میں, مطلب اس کو مطلب بڑے اس پہ ابھی آ جائیں گے. 1951 کیا 19 نومبر تھا, مطلب یہ 19 نومبر خریف کی فصل, اور مطلب 1951, لیکن والد صاحب نے 54 کرایا. کوئی غلطی کیا یا کس طرح وہ جانتا ہے, مطلب چونکہ میں تو جانتا نہیں ہوں نا کب پیدا ہوا, لیکن وہ والد جانتے تھے. وہ والد بھی پڑھے لکھے تھے, دادا بھی تھے. قرآن کے کسی قدیم زمانے کے کسی نسخے پہ لکھا ہوا تھا, وہ ابھی بھی میرے پاس میرے خیال میں ہوگا, وہ قدیم قرآن جو کہ ہندوستان سے لائے تھے. قرآن کے نسخے عام نہیں ملتے تھے اس زمانے میں, 50s میں نہیں تھے. تو بہرحال میری پیدائش اس گھر میں ہو گئی 1951 میں. اور کتنے بہن بھائی میرے صرف 1 سسٹر اور 3-4 بھائی ہیں. اور سسٹر کا کیا نام ہے؟ سسٹر بانو ہے, مطلب حسین بانو. ان کی شادی ہوئی ہے؟ ابھی شادی ہو گئی ہے کسی اپنے فیملی میں, مطلب بلتت کے. مطلب شوہر کا نام؟ شوہر کا نام ذوالفقار علی ہے, ذوالفقار علی بادشاہ. ٹھیک. اچھا, اور آپ کے بھائیوں کا نام؟ بھائی دیدار علی ہے, وہ مطلب لوکل کونسل کا صدر بھی رہ چکے ہیں, اور پھر آربیٹریشن کے پینل کے چیئرمین بھی رہے ہیں, مطلب 2 دفعہ. تیسرا جو ہے نا پھر ایک کرم علی شاہ ہے, وہ بھی 2 دفعہ مکھی گزرا ہے, مطلب ہماری فیملی میں. اور دوسرا چھوٹا بھائی جو ہے نا وہ گائیڈ کا کام کرتا ہے اس وقت. آپ مطلب ٹوٹل 4 بھائی؟ ہاں, سب سے بڑے آپ؟ سب سے بڑا میں ہوں. بدقسمتی سے کہنا چاہیے کہ بہرحال مجھ پہ مطلب بوجھ پڑا سب بھائیوں کا. ان کی مطلب نرچرنگ میں, مثلا اس زمانے میں مطلب گوبر کا پاؤڈر بنا کے وہ روتالی چم مطلب ان کو مطلب سلاتا تھا, وہ سارا کام میں کرتا تھا. کیونکہ والدہ زیادہ لاڈ و پیار سے پلی ہوئی تھی والد کی وجہ سے. والد بھی اس زمانے میں مطلب ٹیچر بھی تھے. وہ سوچو نا, والد صاحب کا کیا نام تھا؟ ان کی والد میرا والد تو علی مدد تھے, وہ بھی ٹیچر ہے. آپ کی والدہ کا نام محراب بیگم. وہ کس کی بیٹی تھی؟ وہ دلالت کی بیٹی تھی. یہ جو مشہور خاندان ہے نا, یہ مطلب اخون کچھ کہتے ہیں, خلیفہ کچھ بھی کہتے ہیں. نہیں برت علی نہیں, وہ دوسرے ہے نا, وہ مطلب مطلب دوسری فیملی ہے. وہ مطلب علی آباد کی, وہ بھی مطلب وزیر فضل کی مطلب فیملی کی. مطلب آپ کے تھراکچ سے ہے؟ میرا تعلق تھراکچ سے ہے. ہاں نہیں, آپ کی والدہ تھراکچ سے نہیں؟ والد کو تھراکچ نہیں تھی. وہ مطلب وہ اخون کچھ کی تھی, مطلب ٹھیک ہے. اچھا, تو آپ کے والد برت علی میں نے کہا نا اخون کچھ نہیں. اچھا, تو جزاک اللہ. جی ہاں, تو پھر آپ کے والد کا نام؟ والد کا نام مطلب خدامان تھا. بڑا چاچا. ان کے والد کا نام؟ ان کے والد کا نام مطلب زینت شاہ, اس کا نام سیکنڈ زینت شاہ. اب آپ وہ سیکنڈ زینت شاہ دوسرا, ثانی زینت شاہ ثانی. ٹھیک. اور ان کے والد کا نام؟ ان کے والد کا نام محبت شاہ تھا. اور ان کے محبت شاہ کے مطلب باپ کا نام زینت شاہ اول, جو کہ یہاں پر. اور ان کے والد کا نام؟ ان کے والد کا نام میرے خیال وزیر مطلب وزیر تھرابیک نہیں, بلکہ تھرابیک کا دوسرا وزیر پونبیک تھا اس کا نام. پونبیک مین یعنی شریف آدمی. پون کہتے نا بروشس کی میں, شریف کو جینٹل مین. مطلب سخت طبیعت کے نہیں تھے, بہت نرم طبیعت کے, نرم خو تھے. He was a candid person, نرم مزاج, صادق القول. یہی سے جو ہے مطلب آپ کو مطلب یعنی آپ لوگوں کو تھرا کچھ کہا جاتا ہے؟ نہیں, تھرا کچھ تو تھرابیک کون سا ہے نا, بہادر تھرا دوسرے. تو اس کے جو دادا تھرا تھے نا, بہادر تھرا, جس نے مطلب
हिंदी वगैरह को छुड़ाया था जंग लड़ के 70 तकरीबन उसने मार दिए थे तो तलवार सेंट्रल हुंजा में आप दिरामितिंग दिरामितिंग, हाँ दिरामितिंग, बेसिकली कलान जो है ना हमारा दिरामितिंग है। और आपका जो ब्रांच है वो है खरुई कुछ। हाँ खरुई कुछ, खरुई, हाँ बिल्कुल यू आर राइट। और आपने पढ़ा है, इसका मतलब ये कि आपने सही उससे पहले जो है वो बुशो कुछ है, पुनो ममित कुछ है, हाँ पुनो ममित कुछ, दिरामितिंग का ये जो इधर दिराम थाप, हाँ दिराम थाप इधर एक है ना हमारे फैमिली में मशहूर आदमी जो गडीसाज कहते थे, मतलब अब्बास, गडीसाज अब्बास, जो वहाँ से गलमित से शादी किया हमारी कोई बहन है, मतलब वाइजा है उसका नाम, मतलब मेरे ख्याल में कोई था याद नहीं आ रहा। उसमें मेरे वालिद ने भी खिदमत किया, मतलब जाकर, मतलब उसके वालिद तो बंद मर गए ना गडीसाज का, इसलिए वालिद साहब को रिक्वेस्ट किया कि आप आ जाए चाचा, तो वो फिर आए थे उधर गलमित में। तो आप ज़ीनत शाह सवूम है? हाँ अच्छा स्यूम ऑफ कोर्स। और गुलमित में जो अंकल ज़ीनत शाह मरहूम थे वो आपको क्या लगते हैं? वो भी तो हमारे फैमिली है ना, एक दादा ने वहाँ भी शादी किया था ना, मसलन उसी नाम से अलीबाद में जो हमारी फैमिली जो का। अच्छा गर्म पानी भी है प्लीज, वहाँ अगर सावन की कमी है तो बता दें। अच्छा, तो मतलब वहाँ शादी किया था, जाहिर है सैफुल्लो मतलब पर्शियन में वो इधर मतलब थोड़ा सा आप मतलब अलिफ की जगह वो इस्तेमाल करते हैं ना, जैसे ज़िनत शो, हाँ बिल्कुल, तो शाह की जगह शो, तो उस हिसाब से वो सैफुल्लो भी था, एक गुजरा है शायद आपने नबी में नहीं जानता। अच्छा, बस इसी तरह से अब्दुल बारी जो थे वो राजा के साथ बहुत क्लोज थे, जी, मतलब वो उनके एलीट में शामिल थे, वो भी सब हमारे फैमिली के ना, वो रिश्तेदार है, क्लोज रिश्तेदार है गुलबहार के, मतलब सही गुलबहार था, लेकिन वो गुलबहार जो है वो किसकी बेटी थी? वो उधर से ना वाखान के, मतलब जो था उसका नाम, मतलब वो भी बड़ा मतलब रईस था ना वो अपने इलाके का, उसकी बेटियां थी। जब 1891 में जब यहाँ से मतलब एंगुलबुरुश वार हुआ तो यहाँ से वो लोग गए थे ना, मतलब वो लोग मतलब महाजरत करके गए थे, यहाँ से गए तो फिर मेरे वालिद और वो अपनी दादी के मतलब दादी के उधर 1 साल रहे वहाँ पर। रशिया उस वक्त रशिया के अंडर में था ये वाखान, वो रशियन पामीर कहलाता था वो, एक तो अफगान पामीर है ना और रशियन पामीर, ज़्यादातर पामीर पे उन्होंने मतलब 18वीं सदी में 17वीं कुछ में कब्जा किया था, मतलब ज़्यादा रशियन है। रशिया की ताकत थी ना बड़ी, लेकिन बदकिस्मती से मतलब हमारे राजा ने मतलब रशियन लाबी जो नहीं के जो ग्राम चुविस्की आए थे 1865 में, उसकी जगह में ब्रिटिश जो ज़्यादा चलाक थे उनके लाबी में गया। ठीक, तो ये रशिया का होता तो रशिया भी ज़्यादा था हमारे लिए फायदा। तो वहीं से जो है मतलब यानी शादी किए, फिर 1 साल बैठे। कौन सा दादा आपका था? ज़ीनत शाह ने वहीं पे शादी की है? हाँ ज़ीनत शाह नहीं, महबत शाह ने ना, महबत शाह ने मतलब गुलबहार की एक बहन थी ना, उसका नाम माँ बेगम था, माँ बेगम के साथ उस हमारे दादा ने शादी किया। और जो गुलबहार थे वो तो आपके उधर फैमिली में शादी हुआ था गलमित में। ठीक, तो ये दोनों बहनें थी, सगी बहनें। हाँ वो फिर मीर शाह सलीम खान की रजाई माँ थी। हाँ रजाई माँ भी थी, हाँ बिल्कुल। गुलबहार, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, इस पर फिर मजीद हम बात कर लेंगे तफसीलन। अब हम आते हैं आपके जो ना बचपन के हवाले से, अगर थोड़ा सा हमें बता दें, वो हाईलाइट हमें कर ले। ठीक है। आपके जो ना उस वक्त का जो मतलब सोशो इकोनॉमिक कंडीशन लोगों की क्या थी, जब अलीबाद या सेंट्रल हुंजा में उनका रहन सहन, उनका खाना पीना, ये तमाम थोड़ा सा अगर कोई 2-3 मिनट इसको ले लीजिएगा। और उसके बाद आपका जो एजुकेशन है अलीबाद और फिर करीमाबाद से, उसके बाद थोड़ा सा इसको हम कुछ अगर आप इजाज़त है तो फिर मैं मतलब समखराशी कराऊंगा। बात यह है कि मौला ने जो कहा ना 1960 में पेरिस जाके कि हॉरिबल गुर्बत है, कह के वही बस ख़त्म किया इमाम ने। हॉरिबल गुर्बत में थे, मतलब कीड़े मकोड़े, हमें पैरासाइट्स हमें खाते थे, हम आज दुनिया की नेमतें खा रहे ना, वो तो नहीं था। 1960 तक बहुत गुर्बत थी, अल्ट्रा पावर्टी थी, लेकिन सब के लिए नहीं। कुछ लोग, कुछ एलीट फैमिली जिनकी ज़मीनें ज़्यादा थी, मेहनती थे, उनको तो खैर आइंदा मतलब वो तो अपने लिए रिज़्क़ पैदा कर सकते हैं। जो जिनमें आपस में पूरा फैमिली में इतिहाद हो, ज़ाहिर मिल के मतलब काम करते थे। मुझे याद है कि बचपन में मतलब 50s में सारे चाचे मिल के मतलब वो हल जोतते थे और फिर वो खेती बाड़ी का काम करते थे।
माएँ भी इसी तरह हमारी चाचियाँ आके घास काटना, फिर ये फसल काटना, एट टाइम मिल के करते थे एक दूसरे की मदद। वो ज़माना अभी नहीं है, अभी इंडिविजुअलिस्ट हो गया इंसान, ये थोड़ा सा मुझे फील हो रहा है। ठीक। उस ज़माने में जो खुशी थी वो नहीं, अभी मैं बता नहीं सकता। मतलब सुबह सवेरे मतलब कभी कभी ज़्यादातर अमूमन चूँकि सर्दियों में मतलब दूध की कमी होती है, मतलब वो तो एक अकली बात है ना, तो फिर अमूमन कड़वा चाय पीते थे, मतलब ब्लैक टी पीते थे, जाके फिर वो कल का पड़ा हुआ कोई बगुंदो मतलब बकवीट का, कोई तुम्बे का, मतलब कोई थोड़ा सा चपाती होता था, जाहिर है हमारे पास था, वो भी था, लेकिन लोगों के पास वो भी नहीं थे। आग लेने आते थे हमसाये हमारे घर में जब जाता था, तो वो एक बगुंदो ऊंचम, मेरी वालिदा भी नेक थी, देती थी, मतलब इसलिए उनको पता था कि ये लोग मतलब खाना पकाना शुरू किया, उसकी बू जो मतलब सिटिंग जो स्मेल महसूस करके फिर वो आग लेने के लिए जाते थे, क्योंकि माचिस भी नहीं था ना, 60s तक दुआने की माचिस थी, लेकिन वो भी नहीं था लोगों के पास। लेकिन हमारे घर में चमक भी था, मतलब जो देसी तरीका था। आज जो इधर रेडीवार्ड साहब जो बताते मतलब लोनली लाइफ, मतलब उसमें मतलब जंगल में किस तरह सुलगानी चाहिए, तो खैर हमारे पास शुरू से ही मतलब सिस्टम था। दादा भी पढ़ा लिखा था ना, मेरा वो भी टीचर है, मतलब चौथा जनरेशन में मैं टीचर हूँ। जबरदस्त। नाना भी टीचर थे, वो मेरे दादा भी थे, सरफराज भी। वो आप अगर 1932 की फिल्मों में देखें लारिमर की, वो बनाए है मेरे दादा की, वो खराब चलाते हैं। अगर आप मेरे पास वो कंप्यूटर मतलब ज़ाया हो गया ना, उसमें थे मेरे सब क्लिपें। सही। वो टीचर थे, लेकिन जमात खाने पे या जमात खाने के बरामदे में पढ़ाते थे ना, जिस तरह से तमाम आलम इस्लाम में जो है ना एजुकेशन का स्पेशल स्कूल का नहीं था, मदरसे का था, मस्जिद के मतलब सेम में पढ़ाते थे। इसी तरह हमारे जमात खाने में भी ऐसा था। लेकिन बहरहाल 50s में मेरे ख्याल में 1954 में 2 कमरे बनाए थे अलीबाद जमात खाने के साथ, जिसमें सुल्तान खान का एक नाम का एक राजा का फैमिली का था, लेकिन बड़ा वाइज थे, बहुत बड़े शोला बयान गलमित के। ये बहादुर खान का छोटा भाई था मेरा, शहबाज खान साहब के बड़े भाई थे। हाँ, तो वो उसने भी पढ़ाना शुरू किया ना हमें। 1950 मतलब 57 में मेरा ख्याल में मुझे दाखिला किया था, काफ़ी उम्र बड़ा होकर, 9 साल की उम्र में। वो ज़माना ये ऐसा था ना। अच्छा, 9 साल में? हाँ, 9 साल, 8-9 साल हो गई तो मेरा चाचा लेके गए। वो मुझे याद है अभी, मेरी मेमोरी बचपन के, मतलब इवन वालिदा मुझे पेशाब के लिए ले जाती थी बाहर, तो फिर मैं डरता था मतलब जिनबूत से। वो भी मुझे याद, उठा के ले जाती थी बाहर घोड़े जहाँ पर बांधे जाते, 2 घोड़े होते थे शुरू से हमारे पास, वहाँ पर फिर मैं बैठकर मतलब पेशाब करता था, यूरिनेशन। तो वो मुझे याद है, लेकिन एक तफसील के साथ याद है। फिर उस जमाने में क्या क्या मतलब दूसरे लोगों की कंडीशंस किस तरह से खाने पीने में उनकी मजीद खराब थी ना। मैं आपको कहा ना कि हमसाये जो है ना, हमारे हमसाये खास अलीबाद खान में मतलब सेंट्रल जमात के एरिया में, वहाँ पर हम रहते थे। पैदा भी मैं वहाँ किया हुआ हूँ, उस घर में कदीम 140 साल पहले मतलब जो घर तामीर किया था उसी में। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर नोट करना चाहता हूँ, ये चूँकि तारीखी मतलब रिकॉर्डिंग हो रही है, तो जमात खाना, पहला जमात खाना जो बना, उसमें भी हमारा फैमिली का कंट्रीब्यूशन है। जबरदस्त। तो मतलब सेंट्रल जमात खाना के लिए ज़मीन भी थी ना हमारे घर, हमारे छोटे दादे का घर जिसका नाम नादिर शाह था, नादिर शाह ने मतलब घर भी दे दिया अपना, उसकी ज़मीन। फिर अलीबाद में आ गए तो जाहिर है दोनों भाई, नादिर और माबक दोनों भाई थे, तो उनमें से मतलब छोटे का घर होता, आपको पता ना उनका कानून में जो रवाजी कानून है उसके हिसाब से तकसीम में मतलब बड़े भाई का तो ज़मीन में चॉइस होता है, घर में मतलब छोटे भाई को अमूमन मिलती है। तो वो छोटे भाई को मिला था वो घर। तो उसने क्या किया, जब आगा समतुल हुसैनी 1920 में जब तशरीफ लाए यहाँ चाइना, वो मर्डर केस मतलब 21-22 को, उस वक़्त मेरे वालिद भी मतलब दुआओं से पैदा हुए थे, क्योंकि सारी लड़कियां हो के मतलब वो भला वो नीचा में आने बेचा वो फौत होते थे। वालिद मतलब मेरा बड़ा चाचू में सबसे बड़ा वालिद है, तो वालिद को भी मतलब दुआ के लिए ले गए। तो दादा ने क्या मांगा,
شراب کے لیے بھی مانگا چریے نے کیا مانگا؟ میلو مطلب آر برکت پیشا وہ ریڈ وائن بناتا تھا نا اس وقت جرمنی اور فرینچ کے لوگ آتے تھے وہ خود مانتے تھے کہ آپ لوگ بہترین وائن بناتے ہیں مالزمے کہتے تھے نا تو جا کے اندر مطلب ریسٹ ہاؤس میں جب گیا تو ایک دوسرا یہ خان حکمت کا ایک مطلب منافق سا بھائی ہے ہمارا غلام قادر بیگ وہ اس کا دادا وہ اندر ڈنڈا لے کے بیٹھتے تھے کہ بگاتے تھے ظاہر ہے ہم ہمیشہ ایسا ہوتا ہے نا کوئی بڑا آدمی آئے تو اس سے دور رکھتے ہیں مطلب شاہ پرست لوگ تو خیر وہ کیا تو پھر وہ بھی غصے والا تھا نا پھر ظاہر زینت شاہ کا نسل سے تھا دادا نے کہا گوشت ٹٹ گوچ مکھو گوچ چکون لتا ہے بجے امام ساتھیت کو نمائندہ دی وہ امام ہے بجے دعا گانے. اچھا محترم قادر بیگ صاحب آپ کے کزن ہوتے ہیں؟ ہاں نا وہ ہماری فیملی کے ہاں فیملی کے. اچھا ٹھیک ٹھیک. مطلب زینت شاہ بڑا تھا نا وزیر زیادہ زینت شاہ بڑے تھے مطلب وزیر پونوں کے 3 لڑکے تھے ایک کا نام مطلب اسد اللہ بیگ تھا جو احسان اللہ بیگ کا دادا تھا لیکن وہ احسان وہ جو تھا نا وہ سب سے چھوٹا تھا لیکن وہ مطلب بدمعاش نہیں تھے مطلب صحیح طریقے سے مطلب اس کا بھی تھوڑا لنگ تھا نا کرپل مطلب چلنے میں تھوڑا سا وہ مطلب کرپل اسد اللہ بیگ کا لیکن تھے ذہن کا تھا وہ صحیح وزیر. میں مطلب ایمانداری سے بات کر رہا ہوں نا امام کو حاضر ناظر سمجھ گئے. میرا دادا بہت جاہل تھے مطلب سخت اس نے مطلب سگی بہن کو اور بیوی کو بھی قتل کیا مطلب کسی معمولی بات اور پھر دفن کرنے بھی نہیں دیا. یہ علی شیر صاحب کی فیملی کا مطلب خطوش کو سالتت کے ان کے رضا خوری اس کے مطلب تھا 2 مطلب تو یہ زینت شاہ اول ہے وہ لیکن نہیں کرنا چاہیے اتنا جاہلی مطلب یہ حیوانیت ہے. اس لیے میں کبھی میں اپنے دوستوں سے مطلب بوجھال کے دوستوں سے کہتا ہوں کہ یہ زیادہ سویلائز ہے ہم سے وہ نرم خو ہونا یہی انسانیت ہے. ابھی بروش ماں بسن کمال ای چانو شوا یہ جاہل لوگ ابھی پریمیٹیو سٹیج پہ ہے آپ جو قتل کرتے ہو بہنوں کو یا بیٹیوں کو کہ ان کا حق ہے نا جانا کسی مرد کے ساتھ دے اون مطلب ان کو رائٹ ہے. آپ طریقے سے سمجھاؤ اگر آپ کو برا لگتا ہے مرد چلے جاتے ہیں بڑے مطلب نہیں ابھی تو پڑھے لکھے ہیں نا یہاں ہر جگہ سے جانے لگے ہیں ابھی تو یہ مطلب خلاف پپا لیکن صرف یہ کہ ماں باپ کو بھائیوں کو کزنس کو کوئی ان کے ساتھ ان کو اس میں رکھ کے مطلب اعتماد میں رکھ کے آپ کو صرف ہم گائیڈ کر سکتے ہیں نا. میری بہن اگر زبردستی کسی کے ساتھ شادی کرنا چاہے تو میں کون ہوتا ہوں میرا رائٹ نہیں ہے کہ اس کو روکوں. یہ غیر اسلامی ہے. ایون پیغمبر کے بہت سے احادیث ہیں جس میں مطلب ایبورشن وہ ختم کیا. وہ کسی نے زبردستی اس کے باپ نے مطلب کسی سے باندھا تو جا کے ریکویسٹ کیا اپیل کیا تو محمد وہ مطلب نکاح فسخ کرایا دوبارہ ری میری کرایا کہ اپنی پسند کر سکتے ہو. ایسی بہت سی مثالیں ہیں کیونکہ میں تو کافی کیڑا ہوں نا پڑھنے میں کوئی 50,000 کے قریب چھوٹے بڑے مطلب سب اندازہ یعنی 50 تو بہت بولا 5,000 تو کم از کم میں نے پڑھی کتابیں. تو میں 24 گھنٹے میں اسٹوڈنٹ ہوں. اس وقت بھی دیکھا یہ کمپیوٹر پر بھی تقریباً ریسرچ اورینٹڈ میرا مواد ہے جو اس لیے تو انٹرو میں نے بتایا تھا. ہاں تو بہرحال میں اس لیے پسند کرتا ہوں زیادہ سویلائز. اچھا تیسرا کون تھا؟ ایک زینت شاہ کی بات کرتے ہیں اسد اللہ درمیان والا درمیان میں ایک اور زینت شاہ وہ مطلب نہیں جو 3 بھائی تھے تو اس زینت شاہ سے آپ لوگ وہ محمد رضا بیگ تھا وہ مطلب وہ بھی پولیٹیکل تھے. ان سے کون؟ ان سے کچھ بھی نہیں. قادر بیگ صاحب کس دادا سے؟ سوری قادر بیگ صاحب کس؟ قادر بیگ جو ہے نا وہ مطلب فیض اللہ بیگ سے وہ اوپر ہے. ہاں وہ اوپر اس سے اوپر ہے. اچھا ٹھیک ہے بہت اوپر. لیکن اس ایک وہاں پر ادھر سریقل میں چائنا میں مطلب جنگ میں مطلب وہ مارے گئے نا وہاں پر ناپ میں گولیاں لگی دونوں کو جاہلی کی وجہ سے جا کے مطلب ان کے فائرنگ اوپن فائرنگ کیا تو ظاہر ان لوگوں نے بھی کرنا نا ڈیفینس میں سریقل میں اس طرح ہوا یار. اچھا سوری استاد محترم آگے تھوڑا سا بڑھتے ہیں. آپ نے پرائمری پھر یہیں علی آباد سے پڑھا پھر 7 تک آپ اوپر گئے تھوڑا سا مطلب 1 منٹ کے لیے یا 2 منٹ کے لیے اگر آپ اس پہ تھوڑا سا ریفلیکٹ کریں اس کے بعد پھر آپ کراچی گئے اور کس طرح سے گئے یہ اس نہیں یہاں پر چونکہ گھر میں بھی تعلیم تھا نا دادا بھی پڑھے لکھے تھے آپ کو کہا نا وہ ٹیچر بھی رہے ہیں. بالکل نانا بھی ٹیچر تھے اور میرا والد جو تھا نا ہی واز ون آف دی اسٹوڈنٹس 120 میں سے میرے والد اور والدہ بھی شاید میرے خیال میں مذاق میں پوچھتا تھا کہ آپ کو وہاں پسند کیا تھا. میرے ابو نے کہا کہ ہاں وہاں پر میرے چھوٹے چاچا نے بھی یہی بتایا مرنے سے پچھلے سال وہ ان کا ڈیتھ ہوا شاہ جی کے لمبا خاصا مطلب
मतलब मोहम्मद रजा बेग था, वो अपने उस अच्छा उनके शादी के थे। हाँ, तो वो मतलब वहाँ पसंद आ गई 8 रूम घर रूम बड़े काकों ने मतलब शायद मतलब भाभी के साथ वहाँ पर देखा, तो बस वो फिर मतलब पैगाम भेजा। तो जाहिर इनकार तो नहीं होता था ना, वो भी एलीट क्लास के थे, मतलब वो मतलब अखुन कुछ और फिर हमारा भी, तो ज़मीन की कमी नहीं थी और वालिद भी सही थे, मतलब वो पढ़े लिखे थे उस ज़माने में, जबकि पूरा इल्म का मतलब फुकदान था उस ज़माने में। खत लिखने के लिए मुझे याद है ना वालिद के पास आते थे, ये दौर था मतलब 50s 60s के। 9 साल की उम्र में आप थे, आपको स्कूल में दाखिल किया गया, उसके बाद फिर मतलब अलियाबाद स्कूल 15 साल में आपने अपना मिडिल लेवल तक गए या प्राइमरी किया आपने? हाँ, 15 साल अलियाबाद में मतलब अलियाबाद में मैंने पढ़ा, बीच में 1 साल मतलब वालिदा ने मजदूरी भी कराई ना, तालीम छुड़वा के 5वीं जमात में छोड़ के, फिर मैं क्या मजदूरी? बस नीचे हसनाबाद में जो पावर हाउस बन रहा था उसकी मजदूरी किया मैंने, और कितना 1 रुपये 50 पैसे पे मजदूरी किया हूँ। ये कब की बात होगी? 1966 या 64 की बात है। अच्छा लॉन्ग बिफोर। ठीक। उसकी नहर बन रही थी ना, वाटर चैनल। और वो जो टर्बाइन है वो सरकार का था ना? सरकार का नहीं था, इमाम ज़मान ने दिया था ना जाते वक्त। ये बहुत से लोगों को सरकार कहता, सरकार का इसलिए दिया कि सरकार चूंकि ऑर्गेनाइजिंग वो एप्लीकेशन मतलब उसको चलाने वाली बॉडी है, लेकिन इमाम ने दिया था उस जमाने में 10 लाख। वो कहाँ की थी? जर्मनी की थी। कौन सी? जर्मनी की बेहतरीन, दुनिया में तो सबसे बड़ा मतलब साइमन का था ना, साइमन जब 1960 में तशरीफ लाई थे हुंजा, उस वक्त बिजली नहीं थी ना हुंजा में ना, उस वक्त ये दे दिया। लेकिन बातचीत में मतलब अमीर लोगों के पास 50 से था जनरेटर सिस्टम, वो तेल भी मतलब ड्रम में ला के मतलब रखते थे, जखीरा करते थे। फिर हम मतलब बड़े फखर से देखते थे, लाटू जल रहा है मीर अलियाबाद से नजर आता था ना। तो बहरहाल इमाम को, जाहिर इमाम हमारा बाप है, रूहानी भी दुनियावी भी बाप है। सही। मैं इसको गार्ड कहता हूँ, खुदा की कसम, मैं चौक पे भी बोल सकता हूँ, मैं साबित भी कर सकता हूँ। गार्ड अगर है तो, क्योंकि हमारे पीरों ने भी यही कहा कि शम्स का देखे, वो कहा कि बंदे को खुदा को आप आसमानों में नहीं ढूंढो, बंदों के बीच में ढूंढो जमीन पर, ये कहा हमारे। और फिर अपने अंदर ढूंढो। हाँ, मौलाली की बात है कि मन अरफ नफ्सहु फकत अरफ रब्बहु, फर्स्ट ना बस कॉल ही बात है वो बची गार्ड। अच्छा, तो फिर ये आपने प्राइमरी और ये सेकेंडरी पढ़ने के बाद फिर आप कराची चले गए। कराची क्यों गए थे? कराची मुझे तालीम के लिए नहीं ले गया था। फिर क्या ये मतलब ऑपरेशन है ना, इलाज है। अच्छा, ये आपको 1967 में पोलियो का अटैक हुआ, यहाँ हुआ अलियाबाद में हुआ। तो फिर 1 साल क्या याद है उसका? थोड़ा सा मतलब अगर हाईलाइट करें इस पे तफसीली, अलग हम वो अलग बात है कि वहाँ से पता नहीं, वो तो एक मैं क़यामत से गुजरा ना, कांटून तक गिराया चारपाई से, ऐसा मतलब कांटे गुस्से की क्या बताऊँ आपको। वो कैसा? वो मतलब मुझे मिस हैंडल किया ना। एक दादा थे मतलब वो थोड़ा सा लगन जो ना बम इन्हें मतलब यार मुझ दे गुना दे सका इन तो सका जाहिर ऊपर से मैं पकड़ नहीं सका, और तकरीबन 18 kg मेरा वजन रह था, क्योंकि उसमें मुझे अंडर न्यूट्रिशन रखा गया। गुर्बत थी ना, गोश्त का लफ्ज गोश्त देखता ना किसी किताब में पागल होता था, खाली लफ्ज गोश्त देख कर ही। तो ये हालत थी। जब कराची गया तो फिर मैं बक्सिंग भी किया, तो मार्शल आर्ट के लाइन में गया, फिर ननचाकू भी चलाया। यहाँ पर जब खुराक मिला तो फिर एक नई जिंदगी मिली ना, फिर खुशी भी हुई। बाकी घर में डिप्रेशन में था। मैं 1 साल घर में रहा, फरवरी 67 से 68 तक। फिर 68 के मौके पर एक सुबह को मतलब दुआ के टाइम पे एक नूरानी ख्वाब मिला जैसा। प्लीज बता दीजिए। वो ख्वाब इस तरह था कि एक मामा लुटो, यानी परियन, यानी जिसको हम बुरुशत की ज़बान में मामा कहते। मामा मीन मतलब गुड स्पिरिट, खूबसूरत मतलब लिबास में आके मैं मतलब लेटा हूँ अपने चारपाई पे। तो वो मतलब मुझे एहसास है कि मुझे मतलब वो पोलियो हो गया, खतरनाक बीमारी है। तो वो आके फिर फौरन ठीक गो चलाया वहाँ से, वो मतलब आपको ठीक करने के लिए, फिक्र नहीं करो बेटा, कि ऊपर से वो उठाती है। हम लोग गुटी कुछ आदमी क्योंकि सीधा वो में थे, वो तो जुड़े थे ना। तो वो फिर क्या करते, फिक्र रही थी खोल साथ रही थी, परवा फिर रूमाल टोके थी जो घूमी वाह मैं आपकी अम्मी हूँ बीसा तरह माने वही तुम डाले वैसे सपोज जाहिर है मुझको जो ओढ़ना था ऊपर वो उठाती है तो जरा केकी में थोड़ा सा मैं शाही महसूस करता हूँ।
ایسا رکھے تو ٹھیک رہے تھی جو گھومی با اس مجھ سے کیا شرم Don't کرنا worry, I'm your mom. جیسا کہ لائک موم ریئل موم تو جا کا بزارے سے تم بات اکی نتن شاین تن بیچ اک ہول نی چونون سقام یار اس کو مرین کیت سکایا تم لائٹن کوئی مرین چنگتے دونوں ہاتھوں پر سے لائٹ دو سکائی سے لائٹ اکی نہ دیسن بیچ ووٹنگ جا پس سکا بغیر دردن تو ووٹنگ سیدھا میں بھی سا ہو دی تو خوش ہمائے واسے با تم بات گسے ہانا میں فن میں یہ دیکھو یہ زندہ ہے آج بھی موڈا ہوا گسے کے خراب پانی بھی ماما سے وا اس مولتے چوا ہوس کے خراب سنسر تھوڑا سا کاٹن پتہ نہیں کہاں سے آتی ہے وہ ہوا میں لا کے ایچ تو شوق جو ہے سن وہ ایچ مین مطلب بعد میں نے سیکھا یہ لفظ بروشس کے قدیم یعنی بیچا لوور ایریا کو مطلب ایچت کہتے ہیں ہم. اچھا یہ بروشس کے میں یہ لفظ استعمال کرتا ہوں. ہاں بروشس کی بولی وہ اور پورا ڈائلاگ بھی میرا بروشس کی میں ہو رہا ہے اس خاتون کے ساتھ. تو گسے کے ماما گسے خراب بھی ہوتے کہ جول اس سے کم ان گسے دارت میں ہی لایا نہیں اسے ٹھیک آیا چو لیکن جہاں پہ جبت سے کا تھوڑا سا پیپ نکلتا ہے اس انگلی سے یہ دیکھا ابھی بھی ٹھیک نہیں ہے. 1967 سے یہی ہے سمودہ ہوا تو نما کے بہرحال تم بات سیکنڈ ٹن ہول ورنہ اذان شروع منی میں علی صحیح اللہ وہ صحیح اللہ کہتے تھے نا زمانے والے وقت میں نعرہ لگاتے تھے اذان میں مبارک نام کا واقعی میں نام بھی مبارک تھا اور اس کے مطلب آواز بھی مبارک تھی. ایسا سے کہا پھر والد صاحب وہاں نماز کے لیے گیا نا وہاں پر دعا کے لیے نکلے تو میری ہمت نہیں والد تو بہت سخت تھے حد سے زیادہ سخت تھے پڑھانے میں بھی سخت تھے لیکن باقی کاموں میں بھی حد سے زیادہ تشدد کرتے تھے. بہرحال میں معاف نہیں کرتا ہوں ابھی کلیئرلی کہتا ہوں کہ اس جہاں میں بھی یہ فیصلہ ہوگا تو بھی معاف شاید نہیں کروں جو اتنا وہ نامعقولیت سے مارتے تھے. کون؟ نہیں مجھے ہاں سب اولاد کو والدہ کو بھی مارتے تھے. بہرحال نہیں مارنا چاہے وہ جانور تھے مطلب وہ خود شراب بھی پیتے تھے اور پھر ان کا کنکوبائن بھی رکھے تھے 60s میں. اچھا غلط بات ہے یہ. میں نے پھر پکڑا وہ گجران والا میں نا یا آپ نے ایک عورت کو بھی جو کہ ہماری غربت کا گنسنگ بھی سننا کھانے کے لیے نہیں ہوتا تھا تو لوگ کام کے لیے آتے تھے نو تنخواہ دینا تو چھوڑ الگ بات ہے خالی روٹی تو ملتی تھی تو آپ نے ایسا کیا غلط کیا تو بہرحال اس نے مطلب کنفیس کرنے کی بجائے ووٹنگ یار دوسرے نہیں جاسن پہ پھنس کو چمدا کھول بولے یار میں نے اچھا با میں اور تم میں فرق ہے تم بغیرت اور سست آدمی ہو تم ہن مکان میں دیو شکومن 365 دایو دوشال اگر ہن جوٹ مکان ہم دور جلائے شبم زمین ہماری اوپر تھی نا کوئی اور جگہ میں گھر نیچے تھا مطلب کھانو لگلوں یہاں سنٹر جمع تھانا کے ساتھ وہ سست تھے. بہرحال وہ خود مطلب اچھے کردار کا نہیں تھے. بعد میں پھر اس کے دوستوں نے بھی اس کے ساتھیوں نے بھی ہماسروں نے بھی مجھے بتایا کہ آپ کو والد صرف یہاں پر کراچی میں مطلب کام تو کرتے تھے لیکن سیدھا جا کے نیپیر روڈ پہ اس کا ٹھکانہ ہوتا تھا مطلب یعنی نیپیر روڈ بنی سمجھے کہ وہاں مطلب خور ہاؤس میں نیپیر روڈ کہلاتا تھا. ٹھیک. اچھا پھر وہیں پہ کتنا ایسے مطلب آپ کی یہ ہیلنگ ہو گئی وہاں پہ ٹریٹمنٹ کیا آپ نے یہاں سے مطلب پھر یہ والد صاحب کو مدار یہ نا میں بتا نہیں سکا. والدہ کو میں نے بتایا جب والد صاحب گئے نا دعا کے لیے جو وطن گئے تو پھر میں نے کہا کہ اچھی منی میں چوک کی خواب بنی ایسم اور خواب سے وہ اذان کی وجہ سے میں جاگ گیا سنا میں کہا بس مبارک اور منی سنمو بالکل جیسا کہ کوئی جس طرح سے لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا. تو بہرحال علم چھوڑ دی بنا سکا. مطلب صبح کو ایک ہماری دادی تھی مطلب وہ بھی تھربے فیملی کی ابھی فیروز وہ مطلب دعا سے مطلب واپسی پر اس نے کہا ابھی چلو مطلب پھوپھی آپ گرین کلا پہ تھی 14 فروری تھا نا 25-28 فروری تھا گرین کلا پہ تھی تھوڑا ہاتھ بھی تاپیں اور پھر چائے بھی پیے ہوئے موقع تو مجھ سے نہیں آنے بیچا ان کی پھوپھی ہوتی تھی میری دادی تھی. تو ابھی بھی ایک ہے ڈاکٹر ہے اس کی مطلب دادی تھی ڈاکٹر منظور حسن ملنا ہے بات ہو بھائی ہوٹل بھی ان کا کالج روڈ پر. تو وہاں پہ کہاں کس ہاسپٹل میں تھے کراچی میں کس ہاسپٹل میں آپ کو جنا ہاسپٹل میں جنا ہاسپٹل اور وہاں پہ ایڈمٹ آپ رہے ایڈمٹ رہنا ظاہر ہے کتنے عرصے تک کافی عرصے تک. ٹھیک چلے اس کو پھر ہم تفصیل سے دوسرے کلپ میں آ جائیں گے آپ کے اسپیسیفک کسی پہ ہوگا اور مطلب اس سے کتنا کچھ فرق پڑا وہ ظاہر ہے تو میں مطلب مجھے کھڑا کر دیا نا لیکن دوبارہ بٹھا نہیں سکے. ڈاکٹروں نے کہا تھا وہاں کہ ہم دوبارہ ان کو موڑ نہیں سکیں گے. مطلب اس زمانے میں تو یہ جوڑ ڈالنے والا سسٹم نہیں تھا نا. آپ کی عمر اس وقت 16 سال کی 16 سال تھی وہاں. تو بہرحال اس پر دوسرے جو ہمارے ایک پھوپھا تھے وہ قابل آدمی تھے
उसने कहा कि परवाह की नमाज पढ़ नहीं सकेगा, कि कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ना पड़ेगा इसको, लेकिन दोबारा मोड़ नहीं सकेगा। कहा सर्जनों ने, जो बड़े चीफ सर्जन थे ऑर्थोपेडिशियंस, उन्होंने कहा कि यहाँ से मतलब ये 67 में ये मतलब ऑपरेट किया गया था। 67 68 2 दफा ना लेफ्ट साइड का, मतलब फिर मतलब उस वक्त में मतलब यानी क्या कहते हैं एडवांस भी नहीं था ना ट्रीटमेंट नहीं था। पाकिस्तान में तो ये हिप रिप्लेसमेंट था ही नहीं ना, अमेरिका में तो 1929 में हुआ था। उसके बाद लाने वाला जो मेरा प्रोफेसर था ये अली मोहम्मद अंसारी, अंसारी, उसका फोटो के साथ लगा हुआ। तो उसने फिर आपका ये नी को रिप्लेस किया? नहीं पूरा हिप को, दोनों हिप को अच्छा रिप्लेस उसने किया, मतलब डॉक्टर अंसारी ने 29 साल बाद अमेरिका से। मतलब अमेरिका में तो खैर होता था ना, नी भी रिप्लेस होता था, अभी तो यहाँ आगा खान में भी नी रिप्लेस हो रहा है, दोनों नीज। ठीक। तो खैर मेरा मसला जो था ना, कहा क्या हो गया, तो वहाँ पर एक हुई जुमा था उस जमाने में, मतलब मेहमान था मेरे ख्याल वो, उसने मतलब मेरे चेक करके 68 में, तो वो खालू ने भी, वो बड़ा होशियार आदमी था अली अहमद, सही, तो वो चेक करके कहा कि इसका ऑपरेशन होगा। तो मैं समझ नहीं गया ऑपरेशन से मुराद पेट का मतलब काटने को ऑपरेशन कहते, ये मिसकंसेप्शन, ये हड्डी का किस तरह ऑपरेशन होगा। कहा कि नहीं ऑपरेशन होता है बेटा का। फिर मुझे डेट दिया जाहिर उस डेट पर, लेकिन ये हाशवानी की भाभी एक थी, मतलब ये जो सदरुद्दीन हाशवानी की, वो श्रीलंका की थी, डॉक्टर लैला, उसने सिफारिश किया, वो ना तो पाकिस्तान में कौन लिफ्ट कराता है। वो सर्जन, वो मनहूस डॉक्टर काजी, कहा कि एक तफरीदा दूसरी तरफ लगाऊंगा तो दर्द खत्म हो जाएगा, ऐसा कहा उस जालिम दरिंदे ने। डॉक्टर साहब उर्दू तो आता था मुश्किल से, कहा कि मुझे थोड़ा ज़्यादा मतलब दर्द हो रहा, तो कहा कि एक सफर लगाऊंगा यहाँ से, फिर वो दर्द खत्म होगा, ऐसा कहा। ये तो डॉक्टर नहीं, वाकई में दरिंदा कोई है। दरिंदे थे, वो पंजाबी था ना, वो मुझे 40 साल बाद मिला फिर इस ड्रामाई अंदाज में। जो मेरा प्रोफेसर जो था, जो रिप्लेस हिप आर्टिफिशियल रिप्लेस है, उसके दफ्तर में आया। मैं फिर देख रहा था कि किधर देखा हूँ इस आदमी को, सर के बाल देख के। फिर उसने मेरे प्रोफेसर के असिस्टेंट ने कहा, जाओ डॉक्टर काजी घंटे से बैठा हुआ, सर को बुलाओ कहा। तो फिर मैं समझ गया अच्छा ये दरिंदा वाला काजी है। तो उसने फिर मुझे लिटा के मतलब उससे मशवरा ले रहा ना। अच्छा, उसको अभी पता नहीं होगा, पता नहीं, भूल गया ना, वो किधर याद रहेगा। वो 40-45 साल, हजारों लाखों मरीज आते। तो नीचे मतलब जब मुझे खोल दिया, मतलब अनड्रेस किया। आपने इनको बताया था डॉक्टर को कि काजी ने आपका सर्जरी किया था? हाँ, लेकिन नहीं, मतलब पहले हुआ था, लेकिन वो क्या पता अंदर से उसका रिश्तेदार हो या कोई आपस में दोस्त है, ये भी था ना। नजर जरूरत कहते मैंने नहीं बोला, उसको नहीं कहा। ये मतलब प्रोफेशनलिज्म में भी हो सकता है ये माइंड करे, लेकिन था मतलब 5 वक्त का नमाजी, लेकिन ही वॉज राइट पर्सन। मैंने इमाम के बाद दूसरा मैं इसको रिफरेंस दे रहा हूँ, मतलब इस हमारे प्रोफेसर को, क्योंकि इसने मोहब्बत इतना दिया। ऑपरेशन के दौरान 2 दफा ऑपरेशनों में, बल्कि 3 ऑपरेशन कराए सिविल हॉस्पिटल में। तो खैर यहाँ से पूरा, यहाँ से जोड़ भी अब है, अगर आप तस्वीर लेना चाहते हो, वो जो पुर्जे निकालते हैं ना हर 12 साल बाद, वो भी इधर में रखता हूँ। मतलब इधर देखा कॉलम सर बिल कॉलर इतना मतलब नीचे चीरा हुआ है कॉलर खरियाट, कोई एक मतलब 1.5 फुट टांका मुझे अगर सबका इज्तिमाई अगर ना पाना तो 1.5 फुट तक जख्म है मेरे। खैर इसके बावजूद मौला की मेहरबानी है कि एक्सरसाइज और ये जो है ना टफनेस, ये मेरे लिए काम आया। माजूर नहीं था तो इतना शायद हो सकता मैं मशहूर भी नहीं होता, ना इतना बहादुर होता। से मेरे चाचा की तरह वो मतलब जमीन के गाशनतन 200 करोड़ की जमीन, मतलब अलियाबाद थाना सामने, इसे अभी सिर्फ 1 करोड़ 20 लाख का बेच के वो चला गया सिगरेट पीने में। वो कमबख्त मतलब उस तरह का अफसोस होता, हालांकि उसकी टांगे भी ठीक थी, सब ठीक था। मैं उसके मुकाबले में तो आधा से आधा भी था नहीं था। तो खुद का ये है चुमन दोनों तरफ का इससे कटा हुआ यहाँ तक। कुछ इसके मतलब कुछ फुटूर्स भी हैं। मैंने आखिरी ऑपरेशन 93 में जब ऑपरेशन हुआ, 83 में कैमरा भी ले गया था अंदर थिएटर में, और सर्जन को कहा कि प्लीज़ मतलब एक डॉक्टर को कहें कि कुछ मुझे शौक है, मैं एक रिसर्च ओरिएंटेड मतलब एक टीचर हूँ, तो प्लीज़ मतलब ये मुझे ऑपरेशन का अपना ऑपरेशन किस तरह होता है वो शुरू में वो ज़रा कुछ क्लिप्स ले ले कोई 2-3। तो उन्होंने लिया था, वो शायद अभी ढूंढूंगा तो अलमारी तो बाहर है। ठीक।
तो उस अलमारी में होगा तो खून है मैडम यहाँ पर कटा हुआ यहाँ तक और सर्जन काम कर रहा है मेरा सर इस तरह से है। तो वाकई में ये आप जो ना ये परवरदिगार का इतना बड़ा करम आप पे इधर से कोई शक नहीं है विदाउट एनी डाउट विदाउट एनी अपेरेंटली आप इतने हार्डशिप से गुजर रहे हो उधर मतलब मुझे लेकिन आपको एक इतना बड़ा हिम्मत और इतना बड़ा करेज बस इमाम की मेहरबानी है और सर्जन की मेहरबानी है ना। सर्जन ने मुझे मतलब क्लास भी ले गया बाद में 81 में ये थोड़ा सा एक जगह में मतलब थोड़ा मेरे साथ गलती किया मतलब मुझे ताउन नहीं किया तो जाहिर है बाहर टॉयलेट पे जाओ यहाँ पर बदबू होती है। हालांकि मैं खुद एक अमेरिकी आदमी हूँ मतलब बाथरूम मेरा सबसे बेहतरीन साफ होता था मतलब श्रीनगर का सिलेंडर का कि मैं कोई गंदगी थोड़ा करता था कि बस वो चाची ने मतलब वो दादी थी मतलब उसने कहा कि मतलब बाहर जाओ तो वो मुगैरत करके उठ गया मैं ये तो यहाँ से जाओ मनी में थोड़ा सा अभी सीमेंट सही सूखा भी नहीं था ना उनके घर में आया था हॉस्पिटल से सीधा उसके बाद दोबारा सर्जरी की जरूरत हो गई मतलब हॉस्पिटल में बहुत पेन हुआ तो फिर ये खजून मुझे ले गए अलियाबाद हेल्पिंग ग्रुप का वो था मौला उसको जन्नत नसीब करे वो दुनिया से चला गया लेकिन बहुत ग्रेट आदमी था हमारा वो जो चेयरमैन थे वो हेल्पिंग ग्रुप के अलियाबाद करीमाबाद से पीछे एक जगह है अगर आप शायद नाली कराची में तो वो हेल्पिंग ग्रुप ने मुझे मतलब 5 पॉइंट ब्लड भी दिया था वो नजीम जी वो वाला उस फाउंडेशन से फातिमी फाउंडेशन जो ब्लड ट्रांसफ्यूज करने वाली देती है और फिर ये पुर्जा भी 4,500 था उस जमाने में अभी तो डॉलर की वजह से तो 1,80,000 का आया मतलब इतना जब सेकंड लास्ट सेकंड जो अभी है ना मौजूदा ये फिर गिर के मतलब ये टूट भी गया ना मैंने तो समझो बस हर दफा मतलब मैंने मार खाया बस जिंदगी में शायद इतना कमांडो एक्शन इनके कहाँ है अमेरिकन स्पेशल फोर्सेस भी इतना सख्ती नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं जितना मैंने किया छांग टरावाश या सोचो वे दानी नहीं तो छठ दिन कम वक्त इतना कांटा यहाँ से फिर घुस ना उधर खाली इन सिरिंज की तरह मतलब घुस गया मेरे चार भाई तुम डालना था मत बेचा एक बाग से मुझे बाहर निकाल रहे ना उसके बजाय बाग का थोड़ा सा शंग व शन्ना थोड़ा गिरा दे आराम है का 3-4 चाचा हैं वो वहाँ से मुझे अभी जो मौजूदा है रहीमाबाद का था ना वजीर बेग के थे वो मोहल्ले में रहते अभी तो घर वहाँ बनाया खुद कराची से आके मैंने घर बनाया वालिद ने नहीं बनाया वहाँ से मुझे नीचे खन ले जा रहे हैं यानी कदीम सेंटर जमा थाना का वहाँ तक कदीम घर में ले जाए क्योंकि वहाँ सर्दी शुरू हो गई ना अक्टूबर का महीने में ऊपर खाली तलपार बिला यानी वो भी वाटर प्रूफ नहीं है बारिश हो गई तो नीचे सत्यानाश हो गया मेरा। ठीक वहाँ से फिर कब आए थे सॉरी फॉर कटिंग यू और इंशाल्लाह फिर इस पे नेक्स्ट क्लिप में इस पे तफसील से बात होगी।